अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। बात करेंगे ईरान और अमेरिका के माबैन मुज़ाकरात के हवाले से। पहला ये सिलसिला हुआ है, आप इसे कह लें कि ओमान की सरज़मीन के ऊपर ये हुआ। इसका पैटर्न कुछ यूँ था, पहले कुछ इस हवाले से बात कर लेते हैं कि ओमान की सरज़मीन में ये तय था कि ये मुज़ाकरात होने हैं, चूँकि ईरान की जानिब से कहा गया था कि हम डायरेक्टली जो मुज़ाकरात हैं अमेरिका के साथ नहीं करेंगे। तो फिर तय ये बात है कि ओमान में ही होंगे मुज़ाकरात। और ओमान में जब ये मुज़ाकरात हुए तो इस हवाले से जो चीज़ें इब्तदाई तौर के ऊपर रिपोर्ट हुई हैं, 2.5 घंटे तक तकरीबन इन मुज़ाकरात का जो टेन्योर था वो रहा, ड्यूरेशन रही। अब इसमें एक कमरे में ईरानी वफ़द बैठा हुआ है और दूसरे कमरे में अमरीकी वफ़द बैठा हुआ है। और पहले मरहले में ओमानी वज़ीर ख़ारजा जाते हैं अमेरिका के पास, और अमेरिका का जो वफ़द है और अमेरिका के इस वफ़द को लीड कर रहे मशरक़ वस्ती के जो नुमाइंदा ख़ुसूसी हैं ट्रम्प के, स्टीव विटकॉफ़, वो लीड करते हैं इसको। और ईरानी साइड से जो है वो ईरान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं अब्बास अराक़ची, वो लीड कर रहे होते हैं। तो ओमानी वज़ीर ख़ारजा पहले एक कमरे में जाते हैं, अमरीकी वफ़द के पास जाते हैं, उनसे पैगाम लेते हैं, फिर दूसरे कमरे में आते हैं और ईरानी वज़ीर ख़ारजा से पैगाम लेते हैं, या उन्हें अमेरिका का जो वफ़द है उनका पैगाम देते हैं। फिर ओमानी वज़ीर ख़ारजा हैं वो ईरान का पैगाम लेकर दूसरे कमरे में जाते हैं। तो ये सिलसिला हुआ, इस स्टाइल के जो हैं वो मुज़ाकरात ओमान की सरज़मीन में हुए। जब ये मुज़ाकरात ख़त्म हुए 2.5 घंटे के बाद, उसके बाद ओमान के वज़ीर ख़ारजा की जानिब से भी कहा गया कि बहुत तामीरी गुफ्तगू की गई है, बहुत अच्छे और बहुत मुस्बत अंदाज़ में दोनों फ़रीक़ैन की जानिब से गुफ्तगू की गई है। और अगले जो मुज़ाकरात हैं उस हवाले से जो डेट सामने आ रही है वो 19 अप्रैल की डेट सामने आ रही है। मज़ीद भी पेशरफ़्त होगी। अब इसके अंदर ओमान के वज़ीर ख़ारजा ये कह रहे हैं कि बड़ी तामीरी गुफ्तगू हुई है, मगर इससे पहले मुज़ाकरात होने से पहले ट्रम्प की जानिब से कहा गया था कि हमने नुकात बता दिए हैं। वो नुकात क्या थे कि आपको अपनी मिसाइल टेक्नोलॉजी ख़त्म करनी है, आपको अपनी जौहरी तवानाई ख़त्म करनी है, आपको मुकम्मल सरेंडर करना है। नेतन्याहू ने भी ये कह दिया कि लीबिया मॉडल इम्प्लीमेंट करना है ईरान के ऊपर, और उसी सूरत में हम ईरान के ऊपर जो पाबंदियाँ आयद हमने की हुई हैं वो ख़त्म कर देंगे, और फिर ईरान भी दीगर ममालिक के साथ तिजारत कर सकेगा। ईरान ने तो पहले मरहले में ही इसका इनकार कर दिया था कि ये तो हम किसी सूरत नहीं करेंगे कि अपनी सालमियत के ऊपर या जौहरी तवानाई को ख़त्म करने के वाले से अपने वेपन जो हैं ये तो हम कभी भी वेस्ट नहीं करेंगे, ना ही हम सरेंडर करेंगे। तो फिर क्या वजह है, फिर किन नुकात के ऊपर गुफ्तगू हो रही है? ये बड़ा दिलचस्प गुफ्तगू का पहलू है। ये इससे पहले मैं ये बयान करूँ, ये जानना आपके लिए बड़ा ज़रूरी है कि 2018 में आपको पता है कि बराक ओबामा के टेन्योर के वक्त, 2018 में नहीं उससे पहले का जो टेन्योर था, उसमें उस वक्त के वज़ीर ख़ारजा जवाद ज़रीफ़ की क़यादत में ही ईरानी वक्त तमाम मामलात को डील करता हुआ नज़र आ रहा था। और फिर मुज़ाकरात ये तय पा गए थे जौहरी तवानाई के हवाले से, और ईरान की जानिब से तय पाया था कि वो अपने जौहरी प्रोग्राम को, जो आलमी एजेंसी है IAEA, उसकी निगरानी में तमाम तर जो चीज़ें हैं वो रखेंगे, और वो उनको सुपरवाइज़ करती रहेगी, और वो पूरी दुनिया को या अमेरिका को बताती रहेगी। इसके ऊपर ट्रम्प ने इस एग्रीमेंट को कैंसिल कर दिया था। ट्रम्प ने इस बात के ऊपर एग्रीमेंट को कैंसिल किया था कि इससे एग्रीमेंट में अमेरिका की मफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं किया गया और अमेरिका को इस एग्रीमेंट से नुकसान हो रहा है, इसीलिए उन्होंने एक तरफ़ा ही निकलने का फ़ैसला किया। और ज़ाहिर है जब अमेरिका निकल गया तो पूरी दुनिया अमेरिका ही की सुनती है, फिर उसके बाद कोई भी मुल्क इस डील के अंदर नहीं रहा। अब इस टेन्योर में ट्रम्प दोबारा आए हैं, सदर बने हैं, अब कह रहे हैं कि मैंने ईरान के साथ मुज़ाकरात करने। पहले क्या कहा, जो पहले टेन्योर में मुज़ाकरात हुए हुए थे उन्हें कैंसिल कर दिया। जब दोबारा सदर बने तो कह रहे हैं कि मैंने मुज़ाकरात करने। अब इसके अंदर जो गुफ्तगू का पहलू है, मैं यहाँ पर ये कहूँ कि ये अभी तक तो कन्फर्म बात नहीं है, लेकिन ईरान से कुछ वाबस्ता अकाउंट्स सोशल मीडिया के हवाले से जो चीज़ें मालूमात देते रहते हैं, उनमें ये पोस्ट की गई है कि ईरान ने ये वाहिद शर्त रख दी है अमेरिका के सामने कि पूरे मिडल ईस्ट को यहाँ से आपने असलहा ख़त्म करें। और बिलख़ुसूस जब हम मशरिक़ वस्ती की बात करते हैं और ईरान बिलख़ुसूस बात करता है, तो उसमें जो सबसे पहला जो टारगेट है वो इसराइल है। तो ये मालूमात आ रही हैं उन अकाउंट से कि गज़ा से निकलना होगा इसराइल को, लेबनान से, सीरिया से, जिन जिन एरिया से जो दरअंदाज़ी की कोशिश की है या कब्ज़े में लिए हैं इस पूरी कन्फ्यूजन वाली सूरत हाल के अंदर, इसके उसके अंदर उनसे पलटना होगा। और अगर आप हमसे ही मुतालबा कर रहे हैं कि हम अपनी जौहरी तवानाई को ख़त्म कर दें, हालांकि हमने एटम बम भी नहीं बनाना, हम तो अपने लोगों की भलाई के लिए कर रहे हैं, तो आप हमसे ये तवक्को रख रहे हैं, तो फिर इसका पहला हल ये है कि आप इसराइल से असलहा लें। मुख्तसरन और आसान लफ्ज़ों में बात यह है कि ईरान ने यह कहा है कि आप इसराइल से असलहा ले लें और उनके पास जितनी टेक्नोलॉजी आप उनसे ले लें, पहले आप उन्हें गैर मुसल्लह करें और उसके बाद फिर आकर हम गुफ्तगू को जो है वो आगे बढ़ा सकते हैं। अब ये बड़ी एक अहम शर्त है। अगर जो सोशल मीडिया अकाउंट्स
جو ایران سے وابستہ ہیں، اگر واقعی یہ خبر درست ہے اور ایرانی وفد نے یہی امریکہ کے سامنے رکھی ہے اور اس کو اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ تعمیری گفتگو ہے، تو پھر میرا خیال میں اس کے اندر بھی کوئی دھوکہ ہی ہو سکتا ہے، جیسے لیبیا کے ساتھ ہوا ہے، کیونکہ یہ بات تو طے ہے کہ گریٹر اسرائیل کے خواب دیکھنے والے اور پھر ان تمام معاملات کو آگے بڑھانے میں جتنی پشت پناہی برٹش کی یا امریکہ کی رہی ہے، وہ کسی اور ملک کی تو نہیں رہی ہے۔ اب وہ یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ اسرائیل کو غیر مسلح کریں گے؟ تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایران نے یہ نقطہ رکھا ہوا اسی لیے ہو کہ امریکہ اس معاملے کے اوپر کبھی آئے گا نہیں اور مذاکرات کبھی کامیاب ہی نہیں ہوں گے، کیونکہ آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ جب یہ مذاکرات ہو رہے تھے یا ہونے سے پہلے ایران کے اندر بھی ایران کے اندر ایک احتجاجی صورتحال آپ کہہ لیں کہ وہ پیدا ہوئی بھی تھی۔ آپ انقلابی ویژن کے یا افکار کے جو لوگ ہیں وہ سڑکوں پر نکلے ہوئے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ ہم ایسے شخص کے ساتھ یا ایسے ملک کے ساتھ مذاکرات کیوں کر رہے ہیں جس نے ہمارے نہایت ہی اہم لوگوں کو جو ہے وہ نشانہ بنایا۔ تو اس حوالے سے بھی لوگوں کو سکون دیا گیا، انہیں سمجھایا گیا کہ دیکھیے یہ مفاد میں فی الحال بہتر ہے، گفتگو کر لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ بالکل ان کے پاؤں پکڑ لیں گے، ہم اپنے اصولوں کے اوپر گفتگو کریں گے۔ تو یہ بھی چیلنجز ہیں ایران کو، جو ان کے انقلابی افکار والے لوگ ہیں وہ نہیں چاہتے امریکہ کے ساتھ گفتگو ہو، لیکن جو موجودہ جو حکومت ہے، سیٹ اپ ہے مسعود پزشکیان، یہ وہی سیٹ اپ ہے، حسن روحانی ہو گئے، جواز ظریف ہو گئے، مسعود پزشکیان ہو گئے یا عباس عراقچی، یہ وہی سیٹ اپ ہے جن کی یہ خواہش رہی ہے شروع دن سے کہ ہم امریکہ کے ساتھ، یورپ کے ساتھ ہاتھ ملا لیں، ان کے ساتھ مذاکرات کر لیں اور معاملے کو رفع دفع کریں۔ مگر ایران کے اندر جو انقلابی سوچ والے ہیں، یا آپ یہ کہنے کہ جو ان کے سپریم لیڈر ہیں، کیونکہ معاملات تو وہی چلا رہے ہیں، سپریم لیڈر ہی چلا رہے ہیں، وہ کبھی بھی امریکہ کے اوپر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں جس نے بھی امریکہ کے اوپر اعتماد کیا ہے، امریکہ نے اسے نقصان ہی دیا ہے۔ تو یہ ایران کو اندرونی سطح کے اوپر بھی مشکلات کا سامنا ہے، یعنی ایک سائڈ پہ ظاہری حکومت ہے، جمہوری حکومت ہے، اور دوسری سائڈ پہ ان کے جو سپریم لیڈر ہیں انہوں نے بڑی اسپیسیفک اور بڑے محدود پیمانے کے اوپر اسپیس دی ہے۔ آپ جا کر بے شک گفتگو کریں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ بڑی تعمیری گفتگو ہوئی ہے اور بڑی مثبت انداز میں گفتگو ہوئی ہے، اب اس کا حل 19 اپریل کو کیا نکلتا ہے، جب دونوں فریقین آج کی میٹنگ کے بعد اپنے اپنے ہائی کمانڈ کے سامنے تمام شرائط رکھیں گے اور اس کے بعد جواب کیا آئے گا، تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ معاملہ یا بڑی تیزی کے ساتھ حل ہوتا ہوا نظر آئے گا، یا تو مذاکرات ہوں گے یا مذاکرات ختم ہوں گے، کیونکہ ٹرمپ نے اتنے معاملے کو دیر تک نہیں لٹکانا۔ اس حوالے سے ایران کی دوسری تیاریاں بھی جاری ہیں سرحد میں، سرحدوں کے آس پاس جو ہے وہ پہلی بار ایسا دیکھنے میں ہے کہ کسی ملک میں بڑی تعداد کے اندر ڈرونز کو نصب کر دیا گیا ہے، اور ایرانی ڈرون ظاہر پوری دنیا جانتی ہے کہ جدید ٹیکنالوجی ان کے پاس ہے، ڈرون کے میدان میں انہوں نے کافی مہارت بھی حاصل کی ہے۔ تو ایران نے اپنی سرحدوں میں بڑی تعداد کے اندر ڈرونز بھی نصب کر دیے ہیں۔ اس کے علاوہ جتنے بھی جو ان کے خصوصی میزائلز ہیں اس حوالے سے بھی تمام چیزوں کو اپنی آرمی کو آپریشن کر دیا گیا ہے۔ تو ایک تیاری یہ بھی ہو رہی ہے، امریکہ بھی ایسی تیاری مسلح تیاری کر رہا ہے، ایران بھی تیاری کر رہا ہے، دوسری سائڈ کے پر مذاکرات بھی جاری ساری ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ مذاکرات جو ہیں وہ اپنا رخ اپناتے ہیں، کیونکہ خطے کے ممالک بالخصوص عرب ممالک ہیں، وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے اس خطے کے اندر جنگ کو، کیونکہ پوری اکانومی چلتی ہی ان کی پیس سے ہے، امن سے ہے۔ امن ہوگا تو متحدہ عرب امارات میں کاروبار بھی ہے، سیاحت بھی ہے، سعودی عرب میں بھی یہی معاملہ ہے، عمان میں بھی یہی معاملہ ہے، قطر میں بھی یہی معاملہ ہے۔ تو یہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے ایسا جو معاملہ ہے وہ ہو۔ تو یہ تمام سٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ امریکہ کو لمحہ بہ لمحہ آگاہ بھی کر رہے ہیں کہ خطے کی جو جنگ ہے وہ بڑی تباہی کا پیش خیمہ ہو سکتی ہے، تو اسے روکا جائے۔ تو اب دیکھتے ہی ہیں کہ امریکہ اور ایران کے جو ہائی کمانڈ ہے وہ اس پہلے مرحلے کے بعد کیا کیا جوابات دیتے ہیں، اور اس سے جو اگلی میٹنگ 19 اپریل کو ہوگی تو دونوں فریقین مطمئن ہوں گے یا پھر ہمیں معاملہ کہیں اور جاتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو یہ اب تک کی معلومات تھی جو ہم نے آپ تک پہنچائی ہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں ویڈیو آپ کے لیے مفید ہے تو اسے ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا، کمنٹس میں ظاہر خیال کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔